पूरी दुनिया में कोरोना ने पंजे गाड़ लिए। हलाकतों की तादाद 2,99,000 से बढ़ गई। मुतासरा अफराद की तादाद 45 लाख के करीब पहुंच गई। अमरीका में मरने वालों की तादाद 85,402, बरतानिया में 33,614, इटली में 31,106, स्पेन में 27,321, फ्रांस में 27,074, ब्राज़ील में 13,276, बेल्जियम में 8,903 अफराद जानलेवा वायरस का शिकार हो गए। कोरोना के पाकिस्तान पर वार जारी। मरने वालों की तादाद 770 तक पहुंच गई। 35,788 अफराद मुतासर, 9,695 सेहतयाब। पंजाब में सबसे ज्यादा 13,561 केसेस रिपोर्ट। सिंध में 13,341, खैबर पख्तूनख्वा 5,252, बलोचिस्तान 2,239, गिलगित बल्तिस्तान 482, इस्लामाबाद 822 और आज़ाद कश्मीर में 91 केसेस रिपोर्ट हुए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़र सदारत कोरोना सूरत हाल पर आला सतह का इजलास। वफाकी वज़रा, मुआविनीन, चेयरमैन NDM में वज़राए आला पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की शिरकत। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा की कोरोना की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं लॉकडाउन कोरोना का इलाज नहीं बल्कि आर्जी इक़दाम है। वबा की रोकथाम के हवाले से हिफाजती इक़दामात में तवाज़ुन बरकरार रखना है। जितने लोगों ने 9वीं और 11वीं का इम्तिहान दे के उनके पास उसका रिज़ल्ट मौजूद है, जो कि उनका रिज़ल्ट जो पिछले साल से मुंसलिक होगा, वो उनको प्रमोट कर दिया गया 10वीं और 12वीं क्लास के। मुल्क भर में 9वीं से 10वीं और 11वीं से 12वीं जमात में जाने वालों को कंबाइंड पेपर्स नहीं देना होंगे। आइंदा साल सिर्फ 10वीं और 12वीं के इम्तिहानात देंगे। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का ऐलान। कहते हैं प्रमोट किए जाने वाले तलबा को 3% इजाफी नंबर दिए जाएंगे। 4 कैटेगरीज वाले तलबा दोबारा इम्तिहान दे सकेंगे। कराची समेत सिंध भर में भी कोरोना की सूरत हाल के पेश नज़र मैट्रिक और इंटर बोर्ड के इम्तिहानात मनसूख कर दिए गए। तलबा को इम्तिहान के बगैर अगली जमात में प्रमोट करने का ऐलान। वज़ीर तालीम सईद गनी कहते हैं पुराने नतीजे की बुनियाद पर 9वीं का तालिब इल्म 10वीं और 11वीं का 12वीं में चला जाएगा। तमाम तलबा को 3% इजाफी नंबर दिए जाएंगे। पंजाब हुकूमत का हफ्ते में 3 दिन लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद करवाने का फैसला। हुकूमत का पीर से मार्केटें खुलने पर SOPs की खिलाफ वर्जी पर भी कानूनी कार्रवाई का फैसला। राजा बिशारत कहते हैं अफसोस है कि लॉकडाउन नरमी के दौरान अक्सर बाजारों में SOPs पर अमल नहीं किया गया। ये दुकानदारों की जिम्मेदारी थी कि SOPs पर सख्ती से अमल करते और कराते। वज़ीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद कहती हैं सूबे में 1,45,000 टेस्ट हो चुके हैं। लाहौर में 3 दिन प्राइवेट इदारे बंद और डबल सवारी पर मुकम्मल पाबंदी होगी। CCPO जुल्फ़िकार कहते हैं जुमा, हफ्ता और इतवार को शहर भर में मुकम्मल लॉकडाउन होगा। मार्केटें, बाजार और दुकानें बंद, जबकि हर किस्म की नक़्ल व हरकत पर पाबंदी होगी। शहर भर में लॉकडाउन को यकीनी बनाने के लिए जगह जगह नाकाबंदी की जाएगी। नमाज जुमा के दौरान हुकूमती SOPs पर अमल दरामद करवाया जाएगा। लाहौर में बाजारों में कोरोना SOPs पर अमल न करने पर शाह आलम और आजम क्लॉथ मार्केट की मुताबिक दुकानों को बंद करवा दिया गया। दुकानों में SOPs पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा था, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर ने दुकानें बंद करवा दी। DC लाहौर कहते हैं जो दुकानदार SOPs पर अमल नहीं करेगा उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। कोरोना वायरस के हेल्थ केयर वर्कर्स पर जानलेवा हमले जारी। 77 नए केसेस का इजाफा। मुल्क भर में कोरोना से मुतासरा डॉक्टर्स और 155 नर्सेज मुतासर हो चुकी हैं।
मुल्क भर में रमज़ान की आखिरी अशरे और यौम अली के मौके पर हर किस्म के जुलूस और एहतिकाफ पर पाबंदी आयद। यौम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौके पर इमाम बारों को प्रमोट कर दिया गया और कहा जाता है कि सियासत न करो, सियासतदान हैं तो सियासत तो करेंगे। मुशाहिदुल्लाह खान का सेनेट इजलास में इज़हार ख्याल, बोले अशराफिया ने लॉकडाउन किया, हुकूमत खुद अशराफिया है, सारी अशराफिया काबीना में बैठी है। कर्जों में जकड़ा मुल्क आलमी वबा का मुकाबला कर रहा है, अपोजिशन ब्लेम गेम न खेले, कोरोना न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया का मसला है। पाकिस्तान में कोरोना केस दूसरे ममालिक से बहुत कम हैं। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का सेनेट में इजहार ख्याल, बोले मुआशी मसाइल को मद्देनजर रखते हुए कोरोना से निपटने की पॉलिसी बनाई है। नून लीगी लीडर एहसास प्रोग्राम से भी पैसा लेने से बाज नहीं आ रहे। मुल्क में कोरोना टेस्ट मुफ्त होना चाहिए, लोग पैसे न होने की वजह से कोरोना टेस्ट नहीं कराने जाते। चेहरे पर मास्क तो लगाए हैं लेकिन जबान को ताले नहीं लगाए, वबा से लड़ने के बजाय एक दूसरे को फतह करने पर लगे हैं। सेनेटर सिराजुल हक का सेनेट में इजहार ख्याल, बोले भारतीय फौज मकबूजा कश्मीर में कोरोना को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही है। बैरून मुल्क से जो पाकिस्तानी वापस आए उनसे डबल टिकट के पैसे लिए गए। हुकूमत की पॉलिसी कहीं नजर नहीं आ रही। असद उमर के रोजाना मुतजाद बयानात सामने आते हैं। सूबे लॉकडाउन कर रहे हैं और विफाक नरमी कर रहा है। शाहिद खाकन अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, ख्वाजा आसिफ बोले बहुत बड़े बहरान को झूठ से छुपाने की कोशिश की जा रही है। मेरा नहीं ख्याल कि इस इजलास को जारी रखना चाहिए। एहसन इकबाल कहते हैं कि अवाम को कोरोना के सामने झोंक दिया गया, अवाम एहतियात का दामन ना छोड़े। अजीब ज़माना है, जिन पर चोरी के संगीन इल्ज़ामात हैं वो कौम को भाषण देते हैं। शाहिद खाकन अब्बासी और एहसन इकबाल दोनों ही अरबों रुपए की खुर्द में नैब को मतलूब हैं। वफाकी वजीर मुराद सईद का रद्द-ए-अमल, बोले शहजाद अकबर ने छोटे मियाँ की पूरी वारदात गुज़िश्ता रोज़ कौम को सुनाई। रसीदें और सबूत ना उनके पास हैं ना ही इनके बड़ों के पास। कोरोना से डरना नहीं लड़ना है। आलमी वबा के खिलाफ जंग में कैपिटल टीवी कौम, मुल्क और सल्तनत के साथ। दुनिया भर में कोरोना से बचने और फैलाव को रोकने के लिए अपने पैगाम की मुख्तसर वीडियो बनाएं और हमें शेयर करें। कैपिटल टीवी नशर करेगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से तारिक बशीर चीमा की मुलाकात। तारिक बशीर चीमा ने वज़ीर आज़म से होने वाली मुलाकात के बारे में एतमाद में लिया। मुनस इलाही भी इस मौके पर मौजूद थे। तारिक बशीर चीमा ने वज़ीर आज़म को पार्टी क़यादत का वाज़ेह पैगाम पहुंचा दिया। चीनी बहरान स्कैंडल पर मुशीर तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक दाऊद इंक्वायरी कमीशन में पेश। चीनी इंक्वायरी कमीशन ने मुशीर तिजारत को आज तलब कर रखा था। कमीशन हुकाम के मुताबिक रज़्ज़ाक दाऊद की सरबराही में शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने चीनी बरामद करने की सिफारिश की थी। इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने अक्टूबर और दिसंबर 2018 में चीनी बरामद करने की इजाज़त दी थी। वज़ीर आला सिंध को शुगर कमीशन में तलब करने पर एडवोकेट जनरल सिंध ने FIA को एक और खत लिख दिया। कमीशन के टर्म्स ऑफ रेफरेंस में 2017 और 18 के चीनी के मामलात शामिल नहीं। दरख्वास्त कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के सेक्शन 3 और सब सेक्शन 3 के मुताबिक नहीं। कमीशन 11 और 13 मई को वज़ीर आला सिंध की तलबी के अहकामात वापस ले। खत का मतलब सिंध हुकूमत ने कौमी मालियाती कमीशन की तश्कील गैर आईनी करार देकर मुस्तरद कर दी। सिंध हुकूमत का NFC की तश्कील पर वज़ीर आज़म को ख़त लिखने का फैसला। ज़राए सिंध हुकूमत के मुताबिक NFC के लिए अरकान का तक़र्रुर आइन से मुतसादम और नाक़ाबिल क़बूल है। मुशीर ख़ज़ाना कौमी मालियाती कमीशन की सदारत नहीं कर सकते। NFC की तश्कील नौ के ख़िलाफ़ हर फोरम पर आवाज़ उठाएंगे।
LNG کیس میں سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نیب کی کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے پیش۔ نیب نے سابق وزیراعظم کو LNG کے ضمن ریفرنس میں بیان ریکارڈ کرانے کے لیے طلب کیا تھا۔ غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں شاہد خاقان عباسی کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ فلائٹ آپریشن معطل ہونے سے شاہد خاقان آج بھی احتساب عدالت کراچی پیش نہ ہو سکے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کہتے ہیں نیب افسران بدعنوانی کے خلاف جنگ کو قومی فرض سمجھ کر ادا کر رہے ہیں۔ بدعنوانی سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کے لیے پرعزم ہیں۔ بدعنوانی حقیقت میں زہر ہے، ہمیں اس سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کی ضرورت ہے۔ احتساب عدالتوں میں نیب کے مقدمات میں سزا کی شرح 70% ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف پر الزامات کی تردید، کہتی ہیں شہباز شریف کا کسی کمپنی سے کوئی تعلق نہیں۔ ان پر الزامات کورونا سے مرتے پاکستانیوں کو چھپانے کی کوشش ہے۔ کرپشن ہوتی تو نیب سپریم کورٹ سے شہباز شریف کے خلاف درخواست نہ لیتی۔ شہزاد اکبر جن چیکس کا ذکر کر رہے ہیں وہ عدالت لے کر جائیں اور اگلی پریس کانفرنس معلم جبہ ہیلی کاپٹر کیس پر کریں۔ شہباز شریف کو خادم اعلیٰ کہلوانے کا بہت شوق تھا، کرونا نے ان کو بے نقاب کر دیا ہے۔ اجلاس نون لیگ کی ریکوزیشن پر بلایا گیا مگر شہباز شریف ہی کرونا کے ڈر سے نہیں آئے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی میڈیا سے گفتگو، بولے عثمان بزدار نے پنجاب میں بڑے ترقیاتی پروجیکٹس شروع کیے، آج جنوبی پنجاب میں ترقیاتی کاموں کی لہر بہر ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کشمیری 9 ماہ سے ملٹری لاک ڈاؤن کا شکار ہیں، کشمیر میں مواصلاتی بلیک آؤٹ ہے، بھارت نے اپنے جمہوری اور سیکولر چہرے کو بگاڑا ہے، کشمیر کی اقوام متحدہ کی قراردادوں پر بھارت عمل کرنے پر راضی نہیں، آج کل کے حالات پہلے سے زیادہ نازک اور بگڑے ہوئے ہیں، اقلیتوں کی کیفیت بھی سب کے سامنے ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کہتی ہیں اپریل کے مہینے میں بھارتی قابض افواج نے 33 کشمیریوں کو شہید جبکہ 150 کو شدید زخمی کیا۔ ہیومن رائٹس واچ رپورٹ میں بی جے پی حکومت کے دوران بھارت میں نفرت آمیز تقاریر میں اضافہ ہوا۔ پاکستان مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کا حامی ہے، بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کے وطن واپسی کے لیے کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ہیکرز سرکاری افسران کے واٹس ایپ ہیک کرنے میں سرگرم ہو گئے، کابینہ ڈویژن کی جانب سے سرکاری افسران کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔ سرکاری افسران کو واٹس ایپ سے SMS موصول ہو رہے ہیں جن میں دیے گئے لنک میں کوڈ دینے سے انٹرنیشنل کال موصول ہوتی ہے، کال آنے کے بعد واٹس ایپ کا سارا ڈیٹا ہیک ہو جاتا ہے۔ ایڈوائزری کی افسران کو انٹرنیشنل نمبر سے کوئی بھی کال ریسیو نہ کرنے کی ہدایت۔ سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ کی پیپلز پارٹی رہنما خورشید شاہ اور بیٹے کی درخواست ضمانت پر سماعت سے معذرت، ہائی کورٹ کے فیصلے پر اپیل سننے کا اختیار 3 رکنی بینچ کو ہے، عدالت کے ریمارکس۔ ملزمان کے وکلاء کی جانب سے عدالت سے درخواست ضمانت کی جلد سماعت کی استدعا، عدالت نے خورشید شاہ اور ان کے بیٹے کی درخواست ضمانت پر مزید سماعت آئندہ سیشن تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے PMDC کو 20 مئی تک رجسٹریشن کی درخواست پر فیصلے کا حکم دے دیا۔ نجی میڈیکل کالج کی رجسٹریشن کیس کی سماعت 20 مئی تک ملتوی۔ پاکستان میڈیکل کمیشن سے کالج کی رجسٹریشن کروائی جس کے بعد 70 طلباء کے داخلے کیے۔ PMDC کی بحالی کے بعد پاکستان میڈیکل کمیشن کے فیصلے کالعدم ہو گئے۔ PMDC کو کالج کی رجسٹریشن کا حکم دیا جائے، درخواست گزار کی استدعا۔
سندھ ہائی کورٹ کی صوبائی حکومت کو صحافیوں کی ڈبل سواری سے متعلق پابندی پر نظر ثانی کرنے کی ہدایت۔ جب پبلک ٹرانسپورٹ، رکشہ، ٹیکسی بند ہے تو لوگ سفر کس طرح کریں گے؟ صحافی ایک اہم طبقہ ہے، سندھ حکومت کو پابندی لگانے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ مارکیٹیں کھول دی گئیں، لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی گئی تو پھر ڈبل سواری پر پابندی پر بھی نظر ثانی کرنا چاہیے، عدالت کے ریمارکس۔ جج ویڈیو اسکینڈل میں اے ٹی سی نے 3 اہم ملزمان کی دوبارہ گرفتاری کے لیے ایف آئی اے کی درخواست مسترد کر دی۔ ایف آئی اے نے ناصر جنجوعہ، غلام جیلانی اور خرم رسول کو دوبارہ گرفتار کرنے کی درخواست کی تھی۔ تینوں ملزمان کو پہلے سائبر کرائم کی دفعات کے تحت مقدمے سے بری کیا گیا تھا۔ ایف آئی اے نے دہشت گردی کی دفعات شامل کر کے دوبارہ گرفتاری کی درخواست کی تھی۔ کابل کے ہسپتال میں بچوں کی وارڈ پر حملہ، دل دہلا دینے والے حقائق سامنے آ گئے۔ شادی کے 7 سال بعد زینب کے ہاں پیدا ہونے والا بچہ صرف 4 گھنٹے ہی ماں کے ساتھ گزار سکا۔ حملہ ور پولیس کے بھیس میں زچہ و بچہ وارڈ میں گھسے اور وہاں موجود ماؤں اور بچوں پر فائرنگ شروع کر دی۔ حملے میں 2 نومولود بچوں اور 6 ماؤں اور 10 نرسز سمیت 24 افراد جاں بحق ہوئے۔ افغان طالبان کا حملے سے لا تعلقی کا اعلان۔ اور لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش، موسم خوشگوار۔ راولپنڈی میں ہونے والی بارش سے سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ سما پل پر نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے پانی پل پر جمع ہو گیا۔ پانی کھڑا ہونے سے گاڑیوں کو گزرنے میں مشکلات کا سامنا۔ ملکہ کوہسار مری میں لینڈ سلائیڈنگ سے روڈ مکمل بند۔